ईद करीब लेकिन शॉपिंग अभी तक अधूरी। ईद करीब आते ही शहर औलिया की मार्केटों में गहमा गहमी, किसी को मैचिंग जूते तो किसी को पर्स और ज्वेलरी की तलाश। गुलशन मार्केट में कश्मीरी चूड़ियां तवज्जो की मरकज बन गई। एक सेट 1500 से 2000 रुपए तक दस्तयाब। महंगाई के बावजूद बाजारों की रौनकें अरूज पर। मीठी ईद आई, खुशियां लाई। जनूबी पंजाब की मार्केटों में रोशनियां बहाल, रौनकें अरूज पर। मेहंदी की खुशबू और चूड़ियों की खनक से बाजार महक उठे। मुजफ्फरगढ़ के शहरी सिले सिलाए कपड़े खरीदने पहुंच गए। दुकानदारों के मुताबिक महंगाई से कारोबार मुतासिर हुआ। फैमिली के लिए सूट लेने के लिए आए हैं हम। यहाँ दर्जी तो कपड़े ले नहीं रहे। दर्जी बहुत नखरे हो गए हैं दर्जियों को, चूंकि ईद करीब है इसलिए इधर रेडीमेड शॉप पे आए हुए हैं हम फैमिली के साथ। और यहाँ पे रीजनेबल प्राइस है, सिले सिलाए सूट मिल जाते हैं और परेशानी से हम लोग बच जाते हैं। 55 से 100 से रेंज स्टार्ट है और तकरीबन 12,000 तक नॉन का सूट मिल जाएगा। सब यानी कि हमारे पास क्वालिटी मौजूद है। डीजी खान के शहरियों ने भी ईद की शॉपिंग के लिए बाजारों का रुख कर लिया। रेडीमेड गारमेंट्स की दुकानों पर रश। शहरी कहते हैं कि तैयार कपड़े सस्ते हैं और फौरी दस्तयाब भी हैं। उधर बखर के बाजारों की रौनकें भी दोबाला हो गईं। चूड़ियों की दुकानों पर रश। कश्मीरी चूड़ियां सबकी अव्वलीन पसंद। बच्चे भी ईद के लिए कपड़े और जूते खरीदने के लिए पुरजोश। हर लिबास के लिए हर रंग का जूता। मियां वाली के बाजारों की जीनत। जरी वाले के बाद अब साबर के जूतों की धूम। हाथ से तैयार करदा जूते पहनना लोगों का शौक बन गया। दीदा जेब जूतों की कीमत 3000 से 5000 रुपए तक मुकर्रर। हर चीज की कीमत सिर्फ एक मुस्कुराहट। कोट अद्दू में सजा अनोखा बाजार। मुस्कुराहट बाजार में कपड़े, जूते और दीगर अशिया मुफ्त दी जा रही हैं। मुस्तहिक बच्चों को इज्जत के साथ खरीदारी का मौका फराहम। यहाँ पर एक करेंसी है, वो है कीमत सिर्फ मुस्कुराहट के उन्वान पर। ये जो यतीम हमारे मुआशरे के वो बच्चे जिनके सरों पर हाथ रखने वाला कोई नहीं है, सफ़ेद पोश है जो इस वक्त में ख़रीदारी की सकत नहीं रखते, या बेवगान है, या वो लोग जो इस वक्त में माशी तौर पर किसी तरह भी खस्ता हाल मौजूद है और वो ईद की खुशियों में शामिल नहीं हो सकते, उनके लिए ये पाकिस्तान का बड़ा बाज़ार सजाया जाता है, मुस्कुराहट बाज़ार। और इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मुस्कुराहट की करेंसी चलती है। नादार बच्चे ईद की खुशियों में शामिल। लैया के ताजरों का अहसन इकदाम। दुकान के इफ्तिताह पर मुस्तहिक बच्चों में ईद के तहत तकसीम। रेडीमेड कपड़े, जूते, खाने की अशिया और खिलौने दिए। बच्चों का ढोल की थाप पर रक्स। ईद की खुशियों में सबको शामिल करने का मिशन। जामपुर के 25 ख्वाजा सराओं में राशन और ईदी तकसीम। निजी फलाही तंजीम के ज़ेर एहतमाम एमसी में तकरीब सजाई गई। असिस्टेंट कमिश्नर साकिब अदनान की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। मीठी ईद की मीठी खुशियां। मुल्तान की मार्केट में फ्योनियों के स्टॉल सज गए। शहरियों ने खरीदारी के लिए बाजार का रुख कर लिया। 800 रुपए में किलो फ्योनियां दस्तयाब। दुकानदारों के मुताबिक मैदे और घी से फ्योनियां तैयार की जाती हैं। ईद के मौके पर शहर औलिया को बरकी कमकमों से सजाया जाएगा। अहम मकामात पर ईद मुबारक की लाइटिंग की जाएगी। इंतजामिया ने ईद प्लान तैयार कर लिया। सफाई कंपनी अहम मकामात पर खुसूसी कैंप्स लगाएगी। पार्कों को खूबसूरती से सजाया जाएगा। खलीज में जंग के बायस सोने और चांदी की कीमत मार्केट गिरावट का शिकार। 24 घंटे में सोना 9000 और चांदी 1000 रुपए फी तोला सस्ती हो गई। 24 के रात सोना 5,13,000, 22 के रात सोना 4,70,250 रुपए में फरोख्त। चांदी की फी तोला कीमत 9,800 रुपए हो गई। खलीज जंग के असरात ने गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को भी अपनी लपेट में ले लिया। सदर गुड्स ट्रांसपोर्ट साजिद आवान का कहना है, डीजल की कीमत बढ़ने से किरायों में इजाफा करना पड़ा, मगर सनदकार इजाफी किराया देने के लिए तैयार नहीं। जंग के असरात शिपिंग सेक्टर तक भी पहुंच गए। शिपिंग लाइंस ने आर्जी तौर पर बुकिंग कम करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया।
عید سے قبل مہنگائی کا طوفان رحیم یار خان میں گھی اور آئل 40 سے 50 روپے مہنگا، گھی 480 روپے سے بڑھ کر 520 روپے کلو فروخت، شہریوں کی ناجائز منافع خوروں کے خلاف ایکشن لینے کی اپیل۔ عید قریب آتے ہی مرغی مہنگی ہونے لگی، ڈی جی خان رحیم یار خان میں چکن 515 روپے کلو تک جا پہنچا، سپلائی میں کمی اور ڈیمانڈ میں اضافہ قیمتوں میں اضافے کی وجہ قرار، شہری مرغی کھانے کے بجائے صرف دیکھنے تک محدود۔ ماہ سیام ختم ہونے کو آ گیا لیکن مہنگائی جوں کی توں، ملتان میں پھل بدستور عوام کی پہنچ سے دور، انار 700، سٹرابری 450، امرود 200 روپے کلو، کھجور 600، خربوزہ 200، تربوز 180 روپے کلو، پرائس کنٹرول کمیٹیاں خاموش تماشائی۔ مانا ہر طرف تو مہنگائی کا طوفان ہے اور افطار دسترخوان کے لیے پھل خریدنا استطاعت سے باہر ہے، لیکن ایک بازار ایسا بھی ہے جہاں سستے پھل دستیاب ہیں۔ بہاولپور کے سہولت بازار میں پھل مارکیٹ کی نسبت آدھی قیمت پر دستیاب۔ پیٹرول بم نے سستی سواری بھی مہنگی کر دی، میٹرو بس سروس کے کرایوں میں اضافہ، ملتان، لاہور اور راولپنڈی میٹرو بس سروس کے کرائے میں بھی 10 روپے کا اضافہ کر دیا گیا، میٹرو بس کا کرایہ 30 سے بڑھ کر 40 روپے ہو گیا، نئے کرایوں میں اضافے کا اطلاق 26 مارچ سے ہوگا۔ ذخیرہ اندوزی ناجائز منافع خوری کی اجازت نہیں، سب ڈویژنل انفورسمنٹ آفیسر ملتان مبشر قیوم کہتے ہیں، چکن شاپس اور اشیاء فروشوں کے حوالے سے کارروائیاں جاری ہیں، سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کرایا جائے گا۔ ادھر دنیا پور میں ٹیکس ڈیفالٹرز کی جائیدادیں سیل، وارنٹ گرفتاری بھی جاری۔ لودھرا میں ٹریفک پولیس ان ایکشن، مسافر بسوں اور ویگنوں کی سخت چیکنگ، اوور چارجنگ پر 3 گاڑیوں کے چالان، ایک گاڑی بند کر دی، زائد کرایہ مسافروں کو واپس مل گیا، 24 گھنٹے میں قانون شکنی پر ڈرائیوروں کو 10,000 روپے جرمانہ۔ سیکریٹری ہاؤسنگ پنجاب نور الامین مینگل کا دورہ ملتان، ناقص حفاظتی انتظامات پر پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے سائٹ سیفٹی آفیسر کو معطل کر دیا، ریکارڈ کی عدم دستیابی بھی معطلی کا سبب بنی، ورکرز کی کم تعداد پر انجینئر کی سرزنش، کام 30 جون تک مکمل کرنے کا حکم۔ ڈی جی خان میں غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کا انخلاء، آر پی او محمد اظہر اکرم کا بلوچ لیویز لائن میں قائم ہولڈنگ سینٹر کا دورہ، سیکیورٹی سمیت فراہم کردہ دیگر سہولیات کا جائزہ لیا، ایس او پیز پر مکمل عمل درآمد کی ہدایت کی۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان سے پروبیشنرز افسران کی ملاقات، سرکاری دفاتر کا دورہ کر کے ورکنگ سٹائل کا جائزہ لیں گے، کمشنر کی نئے افسران کو غیر جانبداری سے فرائض انجام دینے کی تلقین، کہا افسران حکومتی پالیسیوں کے مؤثر نفاذ کے ذمہ دار ہیں۔ کمشنر سرگودا حافظ شوکت علی کا واسا کے میگا منصوبوں کا دورہ، بلاک 31 میں زیر تعمیر سٹوریج ٹینک اور ڈرین کا معائنہ کیا، بارشی پانی کی نکاسی کے لیے اقدامات کا جائزہ، جینا کالونی میں زیر تعمیر ڈسپوزل سٹیشن کا دورہ کیا، منصوبہ 31 مئی تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی، کام کی رفتار اور معیار بہتر رکھنے کی ہدایت۔ ڈی جی خان میں اندرون بازار ٹریفک مسائل کا حل، مکتبہ ذکریہ چوک پر 2 نئے جدید پارکنگ سٹینڈز قائم، بازار میں ٹریفک کا دباؤ نمایاں طور پر کم ہوگا، شہری اب گاڑیاں پارک کر کے بآسانی خریداری کر سکیں گے۔ پنجاب بھر میں اسکولوں کے امتحانی نظام کی نگرانی مزید سخت، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے مارکنگ کے لیے ایس او پیز جاری کر دیے، اسکول سربراہان کو اسسمنٹ ریکارڈ محفوظ رکھنے کی ہدایت کر دی گئی، جعلی یا من گھڑت نتائج دینے والے اسکولوں کو سزا دی جائے گی۔ رحیم یار خان میں نگہبان رمضان پیکج کے تحت مستحق خاندانوں کی مالی معاونت، ستھرا پنجاب پروگرام کے 1300 ورکرز میں راشن کارڈ تقسیم، ہر کارڈ میں 10,000 روپے کا بیلنس موجود، اے سی کا کہنا ہے کہ اہل افراد راشن کارڈ کے لیے فوری درخواست دے سکتے ہیں۔